चिराग दिन फिर न जाने कहाँ से किसी बच्ची को उठा लाया है। नाम तो कमबख्त मारे का चिराग दिन है और दूसरों के घर के चिराग गुल करता रहता है। शरीफ खानदान की बच्चियों को अगवा करवा कर उनको कोठों की जीनत बना देता है, जिनकी फिर रोज़ कीमत लगती है। मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब ना मांग। फौजिया बाई अपने कमरे में बैठी गाना सुन रही थी और हु का आलिम था। ओहो, कौन मांग रहा है हमारी फौजिया से पहली सी मोहब्बत। कौसर बाई कमरे में आते ही बोली, अरे हमसे कौन मांगता है मोहब्बत, बल्कि हमसे तो हमें ही मांगा जाता है। फौजिया गाना बंद करते हुए बोली, अरे गाना क्यों बंद कर दिया, चलने देती। कौसर उसके पास बैठते हुए बोली, अरे ऐसे गाने तो तन्हाई में सुने जाते हैं, खैर तू सुना। कौसर हंसते हुए बोली, अरे नहीं, मेरा मतलब है कुछ इधर उधर की सुना। अरे क्या सुनाना, वो मुआ चिरागदीन फिर ना जाने कहाँ से किसी बच्ची को उठा लाया है। नाम तो कम वक्त मारे का चिरागदीन है और दूसरों के घरों के चिराग गुल करता रहता है। कल मुहा शरीफ खानदानों की बच्चियां अगवा करवा कर उनको कोठों की जीनत बना देता है, जिनकी फिर रोज़ कीमत लगती है। फौजिया, कितना फ़र्क होता है ना। अगर यही बच्ची अपने वालदैन के घर पलती तो शरीफ ज़ादी कहलाती, मगर अब इस कोठे में पलकर एक बाजारी औरत कहलाएगी। मुकाम के बदल जाने से इतना फ़र्क, क्या बात है। कौसर, आज तो बड़ी जली बुनी हुई है। फौजिया उसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोली, बस आज उस बच्ची को देखकर दिल फफोले फूट पड़े। ये चिरागदीन जैसे लोग मर क्यों नहीं जाते, गुनाह की उम्र आखिर लंबी क्यों होती है। अरे छोड़ इन बातों को, मैं तुझे एक अच्छा सा पान लगा कर देती हूँ। ये कहकर फौजिया पानदान खोलकर पान बनाने लगी। उस बच्ची ने रो रो कर पूरे कोठे को सर पर उठाया हुआ था। गुलशन बाई जो उस कोठे की मालकन थी और सब उसे अम्मा गुलशन कहकर पुकारते थे, चिरागदीन से बोली, अरे ऐसा कर, इसे कौसर के हवाले कर। उसे कहना आज से इसकी परवरिश की जिम्मेदारी उसके ऊपर है। ठीक है गुलशन भाई। यह कहकर वो बच्ची को कौसर के पास लेकर गया और उसके हवाले करते हुए बोला, ले संभाल इसको, इस दफ़ा तेरी कुरानदाजी निकली है, और देख इसको ऐसे नाजो अंदाज सिखाना कि जब जवान होकर इसकी बोली लगे तो खूब बढ़ चढ़ कर लगे। वो उसे आंख मारता हुआ शैतानी हंसी से हंसता हुआ चला गया। बच्ची रोए जा रही थी। उसने फौरन उसे अपने सीने से लगाया। बच्ची को सीने से लगाकर उसे एक अजीब सा एहसास हुआ। उसे एक सुकून सा मिला। वक्त पर लगाते कब गुजर गया कौसर को पता ही नहीं चला। आज वो बच्ची 8 साल की हो गई थी और कौसर को वो माँ कहती थी। वो उसके माँ कहने पर अक्सर कहती, एक गुलशन बाई है जिसे सब अम्मा कहते हैं, पर वो सब की कीमत लगाती है जो एक माँ कभी नहीं लगा सकती। तू मुझे माँ कहती है तो मैं तुझे माँ बनकर दिखाऊंगी। अरे निगोड़ियो, जल्दी जल्दी हाथ चलाओ, आज उस कोठे को ऐसे सजाना है जैसे आज तुम्हारी शादी का दिन हो। गुलशन बाई लड़कियों से बोली जो कोठे को झंडियों और झालरों से सजाने में मसरूफ थी। गुलशन की बात सुनकर नीलम मुंह ही मुंह में बुड़बुड़ाती हुई बोली, आज ही क्या शादी का दिन है, हमारी तो रोज़ ही शादी का दिन है। क्या कहा? गुलशन बाई चीखते हुए बोली, कुछ नहीं अम्मा, ये कह रही है कि आज कोई ख़ास मेहमान आ रहे हैं। शबाना फ़ौरन बोल पड़ी, अरे आज सबसे बड़े नवाब साहिब आ रहे हैं और देखो तुम सब खूब अच्छी तरह तैयार होना ताकि चेहरा चमकता हुआ लगे और कीमत खूब लगे। अरे अम्मा, मेकअप ही तो है जो हमारी उजाड़ सूरत को संवार लेता है, वरना हम जो काम करते हैं उनसे चेहरे चमकते नहीं, फटकार बरसती है। बस मेकअप हमारा भरम रख लेता है। कौसर जो करीब ही खड़ी थी बोल पड़ी थी, ज़्यादा टुट करने की ज़रूरत नहीं, चलो सब जल्दी जल्दी हाथ चलाओ। गुलशन ये कहकर चीखते हुए चली गई। पूरे कोठे को दुल्हन की तरह सजा दिया गया था। तमाम लड़कियां बंद सवर कर तैयार हो गई थी। अचानक चिरागदीन चीखता हुआ आया, नवाब साहब आ रहे हैं। इसी दौरान नवाब साहब कोठे में दाखिल हुए। गुलशन बाई ने आदाब बजा लाते हुए उनका इस्तकबाल किया। उन्हें कलीन पर गाउन तकिए के साथ बिठाया गया। गुलशन उसके साथ पास ही बैठी थी। वो अपना पानदान खोलते हुए बोली, नवाब साहब पान तो ज़रूर खाएंगे। नवाब साहब बोले, जी ज़रूर गुलशन बाई। थोड़ी देर बाद वो बोली, अरे चिरागदीन, अंदर से जाकर बुलबुलों को तो लेकर आ ताकि वो अपने सुरीले सुरों से नवाब साहब के दिल को बहलाएं। जी अभी लाया। ये कहकर वो अंदर की तरफ चला गया। थोड़ी ही देर में घुंघरों की झनकार से पूरा कोठा गूंज उठा। काफ़ी देर महफिल चलती रही। गुलशन बाई, हमारी रूह को तो आपने रक्सो मौसीकी से खुश कर दिया।
اب ہمارے وجود کو بھی تسکین بخشنے کا سامان مہیا کیا جائے۔ نواب صاحب بولے، گلشن مسکراتے ہوئے، کیوں نہیں، چراغ دین جا کر سب کو بلا کر لاؤ اور لائن میں کھڑا کروا دو تاکہ نواب صاحب اپنی پسند کا ہیرا چن لیں۔ چراغ دین نے فوراً یہ کام کر دیا۔ نواب صاحب دھیرے دھیرے چلتے ہوئے ہر ایک کا جائزہ اس طرح لے رہے تھے کہ جیسے بکرا منڈی میں کوئی جانور پسند کر رہا ہو۔ چلتے چلتے وہ کوثر کے پاس آ کھڑا ہوا۔ بچی اس کے پاس ہی کھڑی تھی۔ وہ بچی کو دیکھتے ہوئے بولا، گلشن بھائی، تیرے گلشن میں یہ کلی تو خوب کھل رہی ہے، پھول کب بنے گی؟ اچانک کوثر دھاڑی، خبردار جو اس پر بری نظر ڈالی۔ نواب کوثر کو گھورتے ہوئے بولا، تیرا یہ گھوڑا بڑا منہ زور ہے اور ایسے گھوڑوں کو لگام ڈالنا ہمیں خوب آتا ہے۔ ہماری خلوت ہمیں دکھائی جائے۔ چراغ دین اسے لے کر ایک طرف کو چل دیا جبکہ گلشن کوثر کو لے کر اس کے پیچھے چل دی۔ ارے کوثر، کل تو نے کمال کر دیا، نواب صاحب پر کیا خوب بھڑکی، فوزیہ کوثر سے بولی۔ کوثر بولی، فوزیہ، دراصل ہم سب بھٹکی ہوئی روحیں ہیں جو کبھی اپنی منزل پر نہیں پہنچ سکتی، مگر یہ میری بیٹی کی طرح ہے اور میں اس کی روح کو بھٹکنے نہیں دوں گی، اس کی منزل اس کو ضرور مل کر رہے گی، کوثر کہے جا رہی تھی جبکہ فوزیہ اسے حیرت سے تکے جا رہی تھی۔ ارے وہ کل مہی کوثر کہاں ہے، کافی دیر سے نظر نہیں آ رہی۔ گلشن مائی چاروں طرف نظر دوڑاتے ہوئے فوزیہ سے بولی۔ فوزیہ بولی، اماں گلشن، وہ شاید بازار تو نہیں چلی گئی کوئی خریداری کے لیے؟ لیکن مجھے بغیر بتلائے کیسے چلی گئی؟ وہ بولی اور پھر کسی گہری سوچ میں ڈوب گئی۔ انسپیکٹر صاحب، آج سے 5 سال پہلے اسی تاریخوں کے بیچ آپ کے پاس کسی بچی کے گم ہونے کی کوئی FR لکھوائی گئی تھی؟ انسپیکٹر کوثر کو غور سے دیکھتے ہوئے بولا، محترمہ، مگر آپ اتنا پرانا ریکارڈ کیوں دیکھنا چاہ رہی ہیں؟ بس انسانیت کے ناطے میری مدد کر دیں، میں کسی بچھڑے کو اس کے اپنے سے ملوانا چاہتی ہوں۔ وہ بولی، پر اتنا پرانا ریکارڈ دیکھنا تو بہت مشکل ہے۔ کوثر اس کے ہاتھوں میں رقم دیتے ہوئے بولی، دیکھ لیں۔ وہ رقم لیتے ہوئے بولا، خیر اتنا مشکل بھی نہیں یہ کہہ کر اس نے کانسٹیبل منور کو آواز دی۔ جی صاحب۔ منور کمرے میں داخل ہوتے ہوئے بولا، دیکھو 5 سالہ پرانا ریکارڈ نکال کر لاؤ، اسی مہینے کی تاریخوں کا جس میں بچوں کی گمشدگی درج ہو۔ تھوڑی دیر بعد منور فائل لے کر کمرے میں داخل ہوا۔ ٹھیک ہے، تم جاؤ، انسپیکٹر فائل لیتے ہوئے بولا۔ آخر اس ریکارڈ سے بچی کے گھر کا پتہ اسے مل گیا۔ وہ فوراً بچی کے ساتھ تھانے سے باہر نکلی۔ اس کے جاتے ہی منور ٹیلی فون پر کسی کے نمبر جلدی سے ملانے لگا۔ گلشن بائی، کوثر کہاں ہے؟ چراغ دین گھبراتے ہوئے بولا۔ وہ بولی، ارے کل مہی نہ جانے کافی دیر سے غائب ہے، کچھ بتا کر بھی نہیں گئی۔ وہ بولا، ارے وہ تھانے گئی تھی اس بچی کا پتہ معلوم کرنے کے لیے، ابھی مجھے کانسٹیبل منور کا فون آیا تھا، پر میں